अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। आज जो मैं कहानी आप लोगों को सुनाने वाली हूँ, ये असल में एक कहानी भी है और ये एक समझो कि एक मौजज़ा जिसे कहते हैं, एक वाक़या। दोस्तों, खैर हमारी फ़ैमिली में तो ये नहीं है, लेकिन हमारे कुछ दूर के रिश्तेदार जिनके मतलब फ्रेंड थी, उसने उसे सुनाई है और उसने फिर मेरी जो रिश्तेदार थी उसने फिर मुझे सुनाई कि इस तरह हुआ था कि आज से 18 साल पहले जब वो बहुत छोटी थी, यानी अब वो 24-25 साल की है, तो 18 साल पहले वो इसी तरह 6-7 साल की होगी, ठीक है। तो उसने कहा था कि मैं बहुत छोटी थी तो मेरे ग्रैंडफ़ादर को कुछ हुआ, मतलब कुछ हार्ट अटैक का मसला उसे होता था अक्सर दिल का। तो अचानक उसे हमें खैर उसकी डेथ फिर हार्ट अटैक से हुई। और उस वक़्त जब उसे मेरे सामने कुछ हुआ था तो वो मुझे नहीं पता कि उसे क्या हुआ था। लेकिन ये है कि मैं बहुत छोटी थी तो अचानक मेरी अम्मी और मेरी थाई और मेरी जो चाची वग़ैरह सब आकर मतलब मेरे दादा के जो है इर्द-गिर्द जमा हो गए। कोई इसके सीने को मालिश कर रहा था, कोई उसे पानी पिला रहा था और औरतें चीख रही थी। घर में कोई मर्द नहीं था कि उसे हॉस्पिटल लेके जाए। सब मुझे कह रहे थे कि जाओ, भागो, गली से किसी को ले आओ। तो मैं भागती-भागती तो गई, लेकिन फिर मुझे खुद पता नहीं था कि मैं मतलब वापस आ गई, क्योंकि जैसे ही मैं गेट पे पहुंची तो कोई आदमी हमारे घर के अंदर दाखिल हुआ, तो मैं भी भाग के वापस उस कमरे में आई जिसमें मेरे दादा थे। सर्दियों का मौसम था, लोग कमरों में होते थे, शाम का टाइम था। और वो कहता है कि ये वाक़या जब भी मुझे याद आता है मेरी तबीयत ख़राब हो जाती है, क्योंकि एक तो इसमें एक दर्द है, एक गम है जब एक बंदे को कुछ हो जाता है और आप कुछ नहीं कर सकते। और दूसरी ये कि ये एक वाक़या, एक मौजज़ा था। जब वो आदमी अंदर आया तो उसने सिर्फ कुछ नहीं किया। अ, मैं उसे देख रही थी और मेरी सारी औरतों में सिर्फ़ और सिर्फ़ मैं और मेरी बड़ी बहन उसे नोट कर रही थी, क्योंकि मेरी बहन तो समझदार थी, वो समझ रही थी, वो उस वक़्त बड़ी थी, वो उस वक़्त 28-29 साल की थी, जबकि मैं 6-7 साल की बच्ची थी। तो उसने कहा कि वो इसी तरह एक आदमी आया, उसने चादर जो है ओढ़ा था क्योंकि सर्दी बहुत थी। उसने हमारे ही कमरे में अलमारी से एक दवाई निकाली और उसे वो जो दवाई का ढक्कन होता है ना, उसी में डाली और मेरे ग्रैंडफ़ादर को जो है वो उसके मुँह में डाली और बस वो फिर से ढक्कन जो है बंद कर दिया उसने और दवाई उसी अलमारी में रखा और कहा ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, और वापस चला गया। जैसे ही वापस वो चलने लगा तो फिर हम दोबारा अपने मतलब में मसरूफ़ हो गए कि उसकी तबीयत कैसी हुई। तो दोस्तों, मेरी जो बड़ी बहन थी उस वो अब ये स्टोरी करती कि मैं भाग के उसके पीछे गई कि ये कौन था। और तो जब उसने कहा कि जब मैं भाग के बहुत जल्दी, यानी जैसे ही वो कमरे से निकला तो हमारा सहन तो बहुत बड़ा था, तो 2-3 या 6-7 कदम के फासले पर वो होगा कि मैं भाग के आई, लेकिन वो सहन में नहीं था। फिर मैं भाग-भाग के गली में मतलब गेट खोला और मैंने गली के दोनों तरफ देखा। हमारी गली बहुत लंबी है, लेकिन वो दोनों तरफ नहीं था, जैसे वो गायब हुआ हो, कोई नहीं था गली में। मैं हैरान थी, मैं वापस आई। ख़ैर उस वक़्त हम लोग बहुत वो कह रही थी मसरूफ़ थे, लेकिन मैं छोटी थी तो मेरी जब सब कुछ ठीक हो गए, मेरे दादू बिल्कुल ठीक हो गए उस दवाई से। उसने कहा अब मैं ठीक हूँ, अब मैं ठीक हूँ, मुझे सिर्फ़ पानी पिलाओ। तो हमने दोबारा उसे पानी पिलाया, वो सोई। फिर जो है घर के जब मर्द आए तो वो उसे हॉस्पिटल लेके गए इसी तरह। तो मेरी बहन ने मुझसे फिर पूछा कि यार, जब हमने तुमसे कहा कि जाओ गली से किसी को ले आओ ताकि उसे उठाए हमारे साथ और हम हॉस्पिटल लेके जाए इसे, तो वो कौन लेके आए थे आपने? मैंने कहा मुझे तो नहीं पता, वो तो खुद अंदर आ गए थे। मैं गेट से मतलब मैं सहन में ही थी, अभी भाग रही थी गेट की तरफ कि ये आदमी अंदर एंटर हुआ। उफ़ अल्लाह! ये बात उसने सुनी और मुझे अचानक रियलाइज़ हुआ कि मैं इतनी छोटी थी दोस्तों, लेकिन वो कहती है कि मुझे खौफ, जब मेरी बहन की मतलब रंगत उड़ी ना, तो मेरी भी उड़ गई, क्योंकि अचानक मुझे भी एहसास हुआ कि इस आदमी को कैसे पता था कि इस घर के अंदर कुछ हुआ है और मुझे घर के अंदर जाना है, और घर के अंदर मर्द हज़रात अभी नहीं है, इस वक्त कोई मौजूद नहीं और इन लोगों को मदद की ज़रूरत है। तो वो कहते हैं मैं इतनी बड़ी हो गई, मैं 24 साल की हूँ अब।
میں روز روز جب بھی میری بہن شادی شدہ ہے میں ان سے کہتی ہوں کہ باجی وہ کون تھا، تو وہ مجھے کہتی ہے کہ ہاں نا، اس وقت تو تم چھوٹی تھی، میں تمہارے اوپر زیادہ مطلب وہ پریشر یا لوڈ وغیرہ نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن اب میں سوچتی ہوں کہ آخر وہ کون تھا، کیا تمہیں نہیں یاد کہ وہ کون تھا؟ گلی میں کسی کے گھر کا مطلب فرد تو وہ نہیں تھا، تو اور اسے پتہ کیسے چلا؟ پھر وہ مجھے بہت زیادہ مطلب کہتی ہے کہ شاید تم باہر گئی تھی، تم بھول گئی ہوگی، تم نے کسی کو بلایا ہوگا۔ میں نے کہا یار میں کیوں بھولوں گی اتنی بڑی بات، میں نہیں گئی تھی، وہ اچانک، اور اچھا چلو میں اتنی چھوٹی تھی، میں کسی کو بلا بھی دیتی تو کوئی کیا میرے کہنے پہ کوئی اندر آتا؟ پٹھانوں کا محلہ ہے، کوئی کسی کے اندر غیر مرد نہیں جاتے، پھر بھی خیر چلو اگر میں پکارتی کسی کو تو کوئی نہ کوئی مدد کے لیے آ جاتا، لیکن میں گئی ہی نہیں تھی باہر۔ تو دوستو یہ واقعہ اس نے مجھے سنا، اور واقعی یہ بہت اب تک کی جتنی سٹوریز ہے اس میں نے آپ کو بتایا تھا ایک متین والا جو کہ پانی کے اندر اسے کسی نے کھینچا تھا اور پھر بہت گہرائی تک لے کے گیا، اور پھر وہ کہہ رہا تھا کہ میری سانسیں بالکل بند ہونے لگی تھی کہ اچانک پانی سے آواز آئی کہ یہ متین نہیں ہے، اس کو چھوڑو، اور مجھے پانی نے اچھالا اور کنارے پہ پھینک دیا۔ ایک وہ سٹوری جو قدرت کی طرف سے جو ہوتی ہے نا، وہ مجھے بہت خوفزدہ کر دیتی ہے، اور ایک یہ سٹوری کہ وہ فرد کون تھا، وہ انسان کون تھا جس کو پتہ تک نہیں تھا کہ اس گھر کے اندر کیا ہو رہا ہے، وہ اندر آیا، اس نے مدد کی، اور کون سی دوائی تھی وہ، یعنی وہ کون سی دوائی تھی؟ ایک بندے کو کچھ ہو جاتا ہے تو کچھ ہو جاتا ہے نا، اس کے پاس پہلے سے دوائی موجود تو نہیں ہوتی۔ اگر ہماری جو الماری تھی اس میں چلو کھانسی کی دوائی ہوگی، زکام کی ہوگی، سر درد، پیناڈول وغیرہ، تو یہ کون سی دوائی تھی جس نے ہماری یہ الماری سے نکالی، اسے پلائے اور پھر رکھ کے اور پھر چلا گیا؟ جو بھی تھا، فرشتہ تھا، کچھ بھی تھا، لیکن ہماری مدد کر کے گیا، وہ اللہ کی طرف سے آیا تھا، اور ہمارے گرینڈ فادر بالکل ٹھیک ہو گئے، اور ہمارے گرینڈ فادر بہت رحم دل انسان، بہت بہت نرم دل، بہت منزگزار، بہت وہ کیا کہتے کہ قرآن مجید کی تلاوتیں وہ کرتا تھا۔ وہ ایسا انسان تھا کہ اس نے کبھی کسی کو یہ تک نہیں کہا تھا کہ نہیں، ہمیشہ اس کے زبان پہ ہاں ہی ہوتا تھا، کیونکہ اس بات کی تو ہم گواہی دیتے کہ ہمارے دادو بہت ہی اچھے اخلاق کے مالک تھے۔ کبھی اس نے ہماری دادی کہتی تھی کہ کبھی اس نے اپنے بچوں کو نہیں مارا تھا، اور جب میں کہتی تھی کہ یار مارو اس کو، یہ لوگ مطلب شرارتیں کر، تو کہتا تم مارو نا، میں نہیں مار سکتا۔ اتنا بھی کوئی رحم دل ہوتا ہے؟ ہم خود اپنے بچوں کو جب شرارت توڑی حد سے بڑھ جاتی تو کتنا جو ہے ہم ان پہ غصہ کرتے، اس نے کبھی اپنے بچوں پہ غصہ نہیں کیا تھا، مار تو بہت دور کی بات ہے، اس نے کبھی کسی کو تنگ نہیں کیا تھا، اور بہت بہت سادہ انسان تھے، ہر کوئی اسے دھوکہ دیتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ مجھے پتہ چلتا ہے کہ فلاں شخص مجھے دھوکہ دے رہا ہے، لیکن میں اس کا لحاظ کرتا ہوں۔ دیکھو کتنی عجیب بات ہے نا، کتنی پیاری سوچ ہے کہ مجھے پتہ ہوتا ہے کہ وہ مجھے دھوکہ دینے والا ہے، لیکن مجھے ان سے شرم آتی ہے، اس لیے میں جان بوجھ کے دھوکہ کھا لیتا ہوں۔ یہ دیکھے دوست، کیا ہم ایسے ہیں؟ ہم میں سے کوئی ایسا ہے کہ اسے پہلے سے پتہ ہو کہ دھوکہ دے رہا ہے یہ شخص، ہم تو اس کی جو ہے کال کھینچیں گے۔ تو بس یہ اسٹوری تھی جو میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی۔ پلیز دوستو مجھے سبسکرائب کیجیے، مجھے بہت ضرورت ہے آپ لوگوں کی سبسکرائبر کی۔ تھینک یو سو مچ۔